बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पहली खबर इमरान खान से मुतल्लिक है, चूंकि आजकल पाकिस्तान के अंदर टीवी स्क्रीन्स के ऊपर ना तो इमरान खान का नाम चलता है, ना इमरान खान की तस्वीर चलती है, और इस सिलसिले में कोई पैमरा का हुक्म नहीं है, कोई अदालत का हुक्म नहीं है, लेकिन उसके बावजूद नहीं चलता। अच्छा, अब पूछा जाता है ये कैसे नहीं चलता। इस हवाले से किसी के पास कोई जवाब नहीं है। इशारे जरूर करते हैं। यह भी पता है कि मीटिंग कहां पे हुई, यह भी पता है कि उस मीटिंग में टीवी चैनल्स के मालिकान को किसने और क्या हुक्म दिया, यह सबको पता है। लेकिन जाहिर है कि पाकिस्तान के अंदर नाम लेना, बोलना, असल हकीकत बताना कोई इतना आसान काम नहीं है। और दूसरी जानिब मुकाबले के ऊपर नवाज शरीफ जैसी शख्सियत है, सजा याफ्ता है, उनके ऊपर बाकायदा पैमरा का हुक्मनामा मौजूद है कि उनकी तस्वीर या उनके मुतालिक खबर नहीं चलाई जाएगी, और नवाज शरीफ को टीवी के ऊपर भरपूर कवरेज दी जाती है, और इमरान खान के हवाले से तमाम तर पाबंदियां और तमाम तर चीजें हैं। अब इस बारे में आज लाहौर हाई कोर्ट के जज ने कमाल किया। उनका चलाओ जरा इमरान खान का नाम और इमरान खान की तस्वीर में देखता हूं कौन रोकता है, और उनका कौन है रोकने वाला, जरा आए सामने। आज हुआ ये, देखिए एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं। अगर जज साहिबान चाहें तो जज साहिबान बहुत कुछ कर सकते हैं, और पाकिस्तान की अदलिया के अंदर, पाकिस्तान की जुडिशरी के अंदर लोग मौजूद हैं। जाहिर है कि इतना आसान नहीं है, एक हद के बाद पाकिस्तान में सबके पर जलते हैं, लेकिन मसला यह है कि फिर भी लोग कोशिश तो करते हैं। आज हुआ क्या है, आज इमरान खान का नाम नशर न करने के हवाले से जो दरखास्त है उसके ऊपर समाअत हुई, और सरकारी वकील ने, जरा एक तो अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान के अंदर झूठ बोलना, गलत बयानी करना कितना आसान है। आप मुझे ईमानदारी से खुद बताइए कि आपने, एक तो आप कहते होंगे आप टीवी देखते नहीं है, मुझे भी पता टीवी नहीं देखते। चले आपने टीवी अगर किसी भी गलती से देख भी लिया होगा, तो आपने आखिरी बार टीवी के ऊपर कब इमरान खान की तस्वीर और नाम देखा था? जाहिर है करसा हो गया, पाबंदी है, हम सबको पता है। सरकारी वकील ने आज लाहौर हाई कोर्ट को बताया, जी हमारे मुताबिक टीवी चैनल्स के ऊपर इमरान खान का नाम और तस्वीर नशर करने के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है। जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा साहब इस केस की समाअत कर रहे थे। उनका अगर ऐसा हुआ और अगर ऐसा है, पाबंदी है, तो मैं टीवी चैनल्स की अथॉरिटीज को तलब कर लूंगा। और उसके ऊपर फिर जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा साहब ने कहा कि आप जवाब फाइल करें इन राइटिंग, इसमें चीजें लिख कर दें, फिर देख लेते हैं। यानी आप ये जो बातें कर रहे हैं कि उनके ऊपर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है, कोई इस किस्म का हुक्म जारी नहीं किया, आप तहरीरी तौर पे ये हुक्म जो आप कह रहे हैं बात, ये जवाब जमा कराएं, उसके बाद अगली सूरत हाल को देखेंगे। अदालत ने कहा कि अगर चेयरमैन पैमरा साहब के ऊपर कोई ऊपर से प्रेशर है तो वो इस्तीफा दे दे। और फिर उन्होंने मिसाल दी उस चेयरमैन नैब की, इस वाले भट्ट साहब की नहीं, जो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर साहब हैं। इनसे पहले वाले जो चेयरमैन नैब थे वो अपने ओहदे से इस्तीफा दे के चले गए। कहा यह जाता है कि उनके ऊपर बहुत दबाव था, और दबाव इमरान खान को लेके था, इमरान खान के मुकद्दमात बनाने को लेके, लेकिन उन्होंने इमरान खान के ऊपर मुकद्दमात नहीं बनाए, और मुकद्दमात जब नहीं बनाए तो फिर आपको पता ही है क्या कुछ होता है। तो इस सिलसिले में उन्होंने इस्तीफा दिया। तो आज अदालत ने कहा कि अगर चेयरमैन नैब दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकते तो वो इस्तीफा दे दे। अब उनको पता नहीं है कि ये जो पूरे का पूरा नेक्सस या पूरे का पूरा पाकिस्तान के अंदर वो ताकत का एक सेंटर है, उसमें चेयरमैन पैमरा का बड़ा अहम किरदार है। किसको दिखाना है, किसको नहीं दिखाना, क्या करना है, वो तो चेयरमैन पैमरा के जरिए चीजें होती हैं। जाहिरन वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, लेकिन जाहिरन तो पाकिस्तान में आइन भी है, वो कहां पे आपको इंप्लीमेंट होता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे चलते हैं, पहला मामला। दूसरा मामला यह था कि इमरान खान अपने बच्चों से बात करना चाहते हैं, और जो साइफर वाले जज साहब थे वो क्या कहते हैं कि उन्होंने कहा था अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट को कि जी आप इमरान खान की उनके साहबजादों कासिम और सुलेमान से बात करवाएं। तो आज एक बार फिर इमरान खान की उनके बेटों से बातचीत करवाने से इनकार कर दिया गया है, और जो सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल है उन्होंने जज अबुल अस्ताद जुल्करनैन जो साइफर के केस को सुन रहे हैं, उनकी अदालत में जवाब जमा करवाते हुए इमरान खान की उनके बेटों से फोन के ऊपर बातचीत करवाने से इनकार कर दिया है। जाहिर है वो बातचीत का इनकार क्यों किया जाएगा, वो बातचीत का इनकार किया जाएगा रूल्स की तनाजुर में। चूंकि पाकिस्तान के अंदर जो कानून होता है, जो रूल्स होते हैं, वो हमेशा जो आपको उस वक्त नापसंदीदा शख्स होता है, या वो शख्स जो पूरे सिस्टम को जरा चैलेंज कर रहा होता है,
اس کو لے کے ہوتا ہے. تو عمران خان کے اوپر تو بھرپور رولز اس وقت لاگو ہوتے ہیں. دوسرے نمبر کے اوپر ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت الیکشن کمیشن میں بھی آج عمران خان کے حوالے سے بڑا اہم کیس ہے. ایک تو تحریک انصاف سے انتخابی نشان واپس لینے والا اور اس کے بعد عمران خان کو چیئرمین شپ سے ہٹانے والا. تو جو غیر ملکی فنڈنگ ہے اس کی نئی درخواست آ گئی ہے جناب تحریک انصاف کے حوالے سے اور اس کے اوپر ابتدائی سماعت بھی ہوئی ہے اور درخواست گزار ہے خالد محمود خان صاحب. یہ ان کے وکیل الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے ہیں اور انہوں نے کہا جی پی ٹی آئی کو ابھی بھی غیر ملکی اداروں سے فنڈنگ مل رہی ہے. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے سوال اٹھایا آپ کے پاس کیا شواہد ہیں کہ پی ٹی آئی کو غیر ملکی فنڈنگ ہو رہی ہے. درخواست میں پرانے قانون کا حوالہ دیا گیا ہے. تو وکیل جو ہے درخواست گزار کے انہوں نے کہا الیکشن کمیشن شواہد اکٹھے کرنے کے لیے وقت دے, آپ اس کی خود انکوائری کر سکتے ہیں. تو چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ آپ کی خواہش پہ انکوائری نہیں کر سکتے. اب فی الحال انہوں نے ان درخواست گزار کو 3 ہفتوں کی مہلت دے دی ہے اور 1 نومبر تک کیس ملتوی کیا ہے کہ جاؤ یار اگر کچھ عمران خان کے خلاف ملتا ہے, ان کی پارٹی کے خلاف ملتا ہے تو وہ ذرا ڈھونڈ کے لے آؤ تاکہ شاید کچھ مسئلے کا جو حل ہے وہ نکل آئے. اچھا, اب اس طرح کا ایک اور معاملہ جو ہے وہ رات سے صداقت عباسی والا ہے. دیکھیے پہلے عثمان ڈار والا معاملہ تھا, بات نہیں بنی. صداقت عباسی والا تھا, وہ رات کو وہ جو عادل شاہ زیب ہے وہ کم از کم ٹائی تو ایک رکھ لیتا. یار لوگوں کو کیا سمجھتے ہیں آپ لوگ, نہ کریں. لوگ بہت سمجھدار ہیں, یہ سمجھتے ہیں لوگوں کو اندازہ نہیں ہے. لوگوں کو میں یقین مانے, یہ جو ہم بڑے ترم خان بن کے بیٹھ کے کیمرے کے سامنے باتیں کر دیتے ہیں, لوگوں کو ہم سے زیادہ پتا ہے, لوگوں کو زیادہ نالج ہے اور وہ سوال بھی کرتے ہیں. وہ جائز ہم غلطی کریں نشاندہی بھی کرتے ہیں اور ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر میں غلطی کروں تو میں اکڑ جاؤں. نہیں, میرے سے غلطی ہو سکتی ہے, میں غلطی کرتا ہوں, میں انسان ہوں. میں آپ سے سیکھوں گا جب آپ میری نشاندہی کریں گے اور آپ کا شکریہ ادا کروں گا. اب وہ انٹرویو ریکارڈ ہوا. ڈان والے جو ہے وہ مہربانی ان کی کہ انہوں نے کچھ دن نکال لیے, باقی ٹی وی چینلز ہوتے تو وہ بھی نہ نکالتے, تو وہ کچھ دن تو ڈٹ کے رہے, لیکن رات ان بیچاروں کو وہ ٹی وی انٹرویو نشر کرنا پڑا. اور وہ انہوں نے نشر کروانا تھا, اس لیے نشر کروانا تھا کہ اگر وہ نشر نہ ہوتا تو باقی ٹی وی چینلز والے کل کو تحریک انصاف کے رہنماؤں کے کیسے انٹرویو نشر کرتے. وہ کہتے ہیں ہماری تو کریڈیبلٹی نہیں رہ جائے گی, ہماری تو ہر کوئی بے عزتی کرے گا. تو اگر ڈان نے کر دیا تو اب تو وہ کہیں گے دیکھیں نا وہ ڈان نے بھی تو کیا ہے, تو وہ ایک دروازہ جو ہے وہ کھل جائے گا. لیکن صداقت عباسی نے رات کو ایک نئی فلم چلائی ہے. وہ کیا ہے, پہلے سب کچھ عمران خان کر رہے تھے, اب بتایا گیا ہے جناب کہ 7 مئی کو بشرا بی بی کی ایڈوائس کے اوپر ایک میٹنگ ہوئی اور اس میٹنگ میں نئے اہداف طے کیے گئے. اب معلوم نہیں ہے پلاننگ زمان پاک کے اندر ہوئی ہے, کوئی کہتا ہے پلاننگ ایوان صدر کے اندر ہوئی ہے, اب کہتے ہیں نہیں جناب وہ بنیادی طور پہ تو یہ بشرا بی بی. تو اب بشرا بی بی کو انگیج یا انوالو کرنا ہے. یہ ایک بات کا ثبوت ہے, عمران خان نہیں ٹوٹ رہا. عمران خان ٹوٹ رہا ہوتا تو بشرا بی بی تک بات نہ جاتی. یہ بشرا بی بی تک جانے کا مقصد ہی صرف اور صرف یہ ہے کہ اب وہ کہتے ہیں جی عمران خان کی گرفتاری سے پہلے جی ایچ کیو پر حملے کا منصوبہ بنا. بالکل ٹھیک ہے, لیکن صداقت عباسی صاحب آپ تو خود کھڑے ہو کے 9 مئی والی جو ویڈیوز آپ کی ہیں اس میں کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ احتجاج ضرور کرنا ہے, لیکن احتجاج کرنے کے دوران کوئی جو توڑ پھوڑ ہے وہ نہیں کرنی. آپ پھر اس دن جھوٹ بول رہے تھے یا آپ آج جھوٹ بول رہے ہیں. پھر ایک اور بات میں نے رات بھی کی تھی, اب دوبارہ کر دیتا ہوں. اگر وہ کہتے ہیں کہ فیملی کے ساتھ گلگت گئے ہوئے تھے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے, بہت سارے لوگ گلگت جاتے ہیں, مجھے جانے کا آج تک اتفاق ویسے نہیں ہوا, تو کیا گلگت جانے کے بعد سب آ کے اپنی فیملی کے ساتھ مل کے اپنی ماں کے گلے لگ کے یوں ہی دھاڑے مار کر روتے ہیں؟ فیملی آپ کے ساتھ تھی تو رو پھر کیوں رہے تھے؟ بہت کچھ ہے, بس ہم سب کے اوپر اللہ رحم کرے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.